जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। किस सहाफ़ी से जनरल बाजवा की ज़्यादा मुलाकातें हुई? जनरल बाजवा ने किस सहाफ़ी को क्या बताया? आजकल इस तरह की खबरें बहुत ज़्यादा मार्केट में हैं। पहली चीज़ तो ये है कि कल एक खबर आई और उसके बाद खबर क्या है, कॉलम आया जावेद चौधरी साहब का और उसके बाद मीडिया पे भी बहस हुई। हमने भी अपने प्रोग्राम में सुनो टीवी पे उसके ऊपर बात की कि जनरल बाजवा ने कहा कि शौकत तरीन साहब जो हैं वो इकॉनमी के लिए ठीक नहीं थे। इमरान खान साहब को कहा गया कि इनको ना लगाया जाए, लेकिन उसके बावजूद उनको लगाया गया और उसके साथ-साथ ये भी उसमें लिखा गया था कि इमरान खान को इसलिए उतारा गया कि या तो पाकिस्तान को बचाना था या इमरान खान को बचाना था। बुनियादी तौर पे ये इस किस्म का उससे आप महफ़ूम ले सकते हैं। लेकिन कल भी मैंने अर्ज़ की थी कि अगर इमरान खान मुल्क के लिए इतना खतरनाक था, तो फिर उसी कॉलम के अंदर लिखा था कि जनरल बाजवा उनको कह रहे थे कि जनाब आप पार्लियामेंट के अंदर आएँ। तो फिर पार्लियामेंट में उनको आने का क्यों कहा जा रहा था? जो शख्स इतना खतरनाक है, उसको तो मुल्क से आप निकाल दें, जो मुल्क के लिए खतरनाक है। अब इस हवाले से मंसूर अली खान साहब ने कुछ बातें की हैं अपने व्लॉग के अंदर और उसके बाद मेरी आज सुबह ही मंसूर अली खान साहब से बात हुई। जिस तरह मैंने कल भी अर्ज की थी कि मैं आजकल मुल्क से बाहर हूँ, किसी दूसरे मुल्क में हूँ, तो जहाँ पे टाइम मिलता है वहाँ पे बैठ के आपके लिए व्लॉग बना देते हैं। तो आज ही मैंने सुबह मंसूर अली खान साहब से बात की और उन्होंने बताया कि जी ये जो बात है जो जावेद चौधरी साहब के कॉलम के अंदर लिखी गई थी कि इमरान खान मुल्क के लिए खतरनाक है या मुल्क ना रहता या इमरान खान रहता या मुल्क रहता, तो ऐसी मैंने कोई बात नहीं की। ये कैटेगोरिकली जनरल बाजवा ने मंसूर अली खान साहब को बताया और ये भी कहा जाता है जी कि इस सहाफ़ी से इतने दफ़ा बाजवा साहब मिल गए, बाजवा साहब ने उस सहाफ़ी को ये बताया। लेकिन ये मैं आपको इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे बता रहा हूँ कि मंसूर अली खान साहब के पास भी बड़ी खबरें हैं। जनरल बाजवा से मंसूर अली खान साहब की तकरीबन 5 दफ़ा मुलाकात हो चुकी है। बहुत सारी बातें क्या पता उन्होंने आपके साथ शेयर की हों और अभी बहुत सारी बातें उन्होंने आपके साथ शेयर नहीं की। जो बहुत सारे साफ़ी कह रहे हैं ना कि जी हमारे पास ये चीज़ है, वो चीज़ है, तो मंसूर अली खान साहब से आज डिटेल मेरी बात हुई इस हवाले से, तो जनरल बाजवा ने उनको भी काफ़ी कुछ बताया हुआ है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में आगे भी कुछ चीज़ें आएँ, लेकिन ये चीज़ जो शौकत तरीन साहब के हवाले से बात की गई, पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बात की गई, जो जनरल बाजवा ने कहा, अब अगर इसको मान लिया जाए कि जनरल बाजवा समझते थे कि शौकत तरीन इकॉनमी के लिए ठीक नहीं है और इकॉनमी की वजह से इमरान खान साहब की हुकूमत का खात्मा किया गया, तो उसके बाद जो वजीर खजाना आए, क्या उन्होंने इकॉनमी दुरुस्त कर ली? तो इट मीन्स कि अगर शौकत तरीन से जनरल बाजवा नाराज थे और उनको उतारा गया था, तो उसके बाद जो अगला वजीर खजाना आना था, अगली हुकूमत में आना था, तो वो तो फिर उनकी मर्जी से आना था, उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से आना था। अब उस वजीर खजाना के आने से क्या पाकिस्तान के अंदर हालात बेहतर हो गए? अगर आप इस वक्त देख लें, IMF से हमारी डील नहीं हो पा रही जी। कल जो पहले खबरें दी कि नहीं जी ब्रेकिंग न्यूज के जी IMF से डील होगी, अभी तक IMF से आपका स्टाफ लेवल हतमी आपकी कोई डील नहीं हुई, कुछ भी साइन नहीं हुआ। IMF ने नहीं कहा कि हम आपको इतने पैसे देंगे या इतने पैसे नहीं देंगे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की मईशत की हालत ये हो चुकी है कि पंजाब के अंदर तो बहुत सारी जगहों पे अब पेट्रोल की किल्लत हो गई है, पेट्रोल नहीं मिल रहा आपको, बहुत सारी जगहों पे पेट्रोल नहीं मिल रहा और IMF से जो हमारे ताल्लुकात हैं वो आपके सामने और मईशत की जो हालत है वो भी आपके सामने है। तो जनरल बाजवा को पिछली हुकूमत की मुआशी पॉलिसियां पसंद नहीं थी, तो इस वजह से ये नई हुकूमत में उन्हीं की ख्वाहिश के मुताबिक उस वक्त फिर कोई आया होगा, मुआशी पॉलिसियां बनी होंगी। क्या उन मुआशी पॉलिसियों से आपको फायदा हुआ, पाकिस्तान को फायदा हुआ? वो आपके सामने है। गुज़िश्ता जो खान साहब का दौर था उसमें आपकी ग्रोथ तकरीबन 6% के करीब थी। अभी आपकी ग्रोथ कितनी है? 8-9 महीनों के दौरान क्या हुआ वो भी आपके सामने है। तो इसमें किसी को रॉकेट साइंसदान होने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही पता चला सकते हैं, आप खुद देख सकते हैं कि किसने क्या किरदार अदा किया और क्या हुआ उसके बाद मुल्क की मईशत के साथ क्या हुआ। अच्छा, अब IMF से जिस तरह मैंने कहा कि अभी तक हमारी डील नहीं हो सकी, उसमें एक और चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि IMF मुतालबा कर रहा है, बेसिकली वो रसीदें मांग रहा है। IMF ये कह रहा है कि आपने जो फ्लड्स के ऊपर खर्चा किया, फ्लड्स के अंदर आप कहते हैं जी हमारा इतना खर्चा हो गया, इसलिए कि इस हुकूमत का जिस दिन से सैलाब आए हैं ऑब्वियसली पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है, पाकिस्तान की मईशत को नुकसान हुआ है, लेकिन जिस तरह इन्होंने उसको मिल्क करने की कोशिश की है ना कि अपनी हर नाकामी को ये उन सैलाब के पीछे छुपाने की कोशिश करते हैं, जिस तरह आजकल ये इंतखाबात नहीं करवाना चाहते और हर चीज में कभी सिक्योरिटी के पीछे छुपते हैं, कभी किसी और चीज के पीछे छुपते हैं। इसी तरह इन्होंने सैलाब को पूरी दुनिया में जाके बताया कि जनाब लुट गए, मर गए, ये हो गया, हमारे सैलाब से बड़ा कुछ हो गया, सैलाब की वजह से ये हो गया। लेकिन उसके बावजूद, सैलाब के बावजूद भी चीजों को बेहतर तरीके से मैनेज किया जा सकता था। और दूसरा, जितने बड़े पैमाने पर ये बता रहे हैं कि हमने इतने अरब इधर खर्च कर दिया सैलाब के लिए, इतने अरब इधर खर्च कर दिया, उससे तो वो लोग भी पूछ रहे हैं जो ऑन ग्राउंड है, वो कह रहे हैं जनाब हमें तो
کوئی اس طرح کا ریلیف نہیں ملا جتنا ملنا چاہیے تھا. اور یہی چیز آئی ایم ایف بھی ڈیمانڈ کر رہا ہے. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے رسیدیں دو, ہمیں بتاؤ کہ جو تم یہ کہہ رہے ہو کہ اتنا پیسہ ہم نے ادھر خرچ کیا, اتنا پیسہ ادھر خرچ کیا, تو یہ ایکسپینڈیچر آپ بتائیں. اس کو میڈیا بھی اب رپورٹ کر رہا ہے کہ آئی ایم ایف ان سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ یہ چیزیں کس طرح ہو سکتی ہیں, کدھر کدھر خرچ ہوئی ہیں. تو وہ بنیادی طور پہ ان سے رسیدیں مانگ رہا ہے, اور رسیدیں آپ یہ دیتے ہیں یا نہیں دیتے. اچھا, ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. آج میڈیا نے بھی اس کو رپورٹ کیا. جو شریف فیملی کی شوگر ملز ہیں ان کے خلاف جو کیس پنجاب حکومت نے کیا ہوا تھا کہ کچھ علاقے, کسی علاقے میں اس کو منتقل کیا گیا, وہاں پہ منتقل نہیں کر سکتے, پنجاب حکومت نے اب سپریم کورٹ سے کہا کہ جناب وہ کیس ہم واپس لینا چاہتے ہیں. جی ہاں جی, یہ میں آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بھی سناتا ہوں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ ہو رہا کیا ہے. شریف فیملی شوگر ملز کے خلاف کیس واپس لینے پر سپریم کورٹ پنجاب حکومت پر برہم. جی, یہ وہ نگراں پنجاب حکومت ہے جس کا بالکل نیوٹرل ہے, جس کا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں. اور ایک کیس جو شریف فیملی کی شوگر ملوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر چل رہا ہے, پنجاب کی وہ نگراں حکومت جو بالکل نیوٹرل ہے, جس کا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں, وہ کہتی ہے جناب یہ کیس ہی ہم واپس لے رہے ہیں. اچھا, سپریم کورٹ نے شریف فیملی کے, میں آپ کو پڑھ کے تھوڑا سا سناتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ سکیں کہ ہو رہا کیا. جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ نے شریف فیملی کی شوگر ملوں کی کپاس کے علاقے میں منتقلی کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت کی. پنجاب حکومت نے سپریم کورٹ میں دائر درخواستیں واپس لینے کی استدعا کی, جس پر سپریم کورٹ برہم ہو گئی. جج صاحبان بھی برہم ہو گئی کہ جناب یہ ہو رہا کیا ہے, آپ لوگ کر رہے کیا ہیں. جسٹس مظاہر علی اکبر نے پوچھا کہ آپ کیس کیوں واپس لینا چاہتے ہیں. نمائندہ پنجاب انڈسٹریز اینڈ کامرس ڈپارٹمنٹ نے جواب دیا کہ شوگر ملوں کی منتقلی کا مسئلہ حل ہو چکا ہے, ملوں کو اجازت دے دی گئی ہے. کس نے اجازت دی ہے بھائی, کس طرح حل ہو گیا؟ جس طرح نگراں وزیر اعلیٰ لگانے کا مسئلہ حل ہو گیا تھا. جسٹس مظاہر علی اکبر نے کہا کہ کیس عدالت میں ہے تو مسئلہ کیسے حل ہو گیا, ہمیں بھی تو کچھ بتائیں نا. زیر التوا مقدمہ پنجاب حکومت کے کیس کیسے خط لکھ کر واپس لے سکتی ہے, فوری اس خط کو واپس لیں. جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ پنجاب حکومت اپنی استدعا کو طریقہ کار کے مطابق دائر کرے, جائزہ لیں گے. لیکن یہ دیکھیں کہ پنجاب حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے, اور اب مسئلہ کس کے لیے بن رہا ہے؟ مسئلہ جناب دوسری طرف بن رہا ہے. ہم نے دیکھا کہ جس طرح پرویز الہی صاحب جو پہلے وزیر اعلیٰ تھے, جن کی پنجاب کی حکومت کے دوران مسئلے حل نہیں ہو رہے تھے اس لیے کہ وہ نیوٹرل نہیں تھے, اب ایک بالکل غیر جانبدار وہاں پہ حکومت آئی ہے, تو اب بہت سارے مسائل حل ہونا شروع ہو چکے ہیں. تو یہ شریف فیملی کا یہ مسئلہ حل ہوا ہے. سینٹر کے اندر انتخابات ایک بڑا مسئلہ تھے, وہ بھی آہستہ آہستہ حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اگلا جو بڑا مسئلہ ہے وہ صوبوں کے اندر انتخابات کا ہے, کیونکہ اگر صوبوں میں انتخابات ہوتے ہیں, پنجاب میں بھی ہوتے ہیں اور خیبر پختونخوا میں بھی ہوتے ہیں, تو وہ تو بڑا مسئلہ بن جائے گا, وہ تو پھر انتخابات کوئی ہار جائے گا. تو وہ مسئلہ حل کرنا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے مسائل حل ہونا شروع ہو گئے ہیں, یہ اچھی خبر ہے. اسی طرح اب جو بڑے بڑے مسئلے ہیں, جس طرح میں نے ذکر کیا کہ صوبوں میں انتخابات کا التوا, تو انشاءاللہ وہ مسئلہ بھی یہ کوشش کریں گے کہ یہ حل کر دیں اور انتخابات کو ٹائم پہ نہ کروایا جائے, تاکہ پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں. اور جنرل باجوہ نے جو کہا تھا کہ ملک کی معیشت تباہ ہو رہی تھی, پاکستان کی حالت یہ ہو چکی تھی, شوکت ترین صاحب جو ہیں وہ اچھے وزیر خزانہ نہیں تھے, تو دیکھیں وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا نا, نئے وزیر خزانہ آئے, پاکستان کے تمام مسائل حل ہوئے, تو اب یہ دیگر مسائل بھی حل ہونا شروع ہو جائیں گے. اور پوری قوم نے دیکھا کہ 9 مہینوں میں ہمارے مسائل بھی کافی حد تک حل ہو چکے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.